औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, जिस तरह आप वीडियो में देख रहे हैं कि अल्लाह के वली के दरबार में आज उर्स मुबारक की तकरीबात जारी व सारी हैं। नाज़रीन, इस उर्स मुबारक में यहाँ बहुत सारी बातों की तरफ हमारी रहनुमाई की जाती है। भला क्यों हमारी रहनुमाई ना हो कि अल्लाह के वली, उनका काम ही यही है कि इंसानियत को बुराइयों से बचाकर अल्लाह और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब ले आना। नाजरीन, ये सिलसिला अंबिया और रसूलों ने पहले अल्लाह के हुक्म से निभाया, फिर आस्ता आस्ता ये सिलसिला सहाबा किराम तक पहुंचा, तबा ताबीन और उसके बाद औलिया अल्लाह। हम जब बरसगीर पाक व हिंद पे नज़र दौड़ाते हैं तो ये पूरा खित्ता हिंदू, बुद्धा और दीगर मज़हब के मानने वाले लोग यहाँ आबाद थे। तारीख़ इंसानी पे हम जब नज़र दौड़ाते हैं तो अरब के ताजर इस खित्ते में आए कारोबार के सिलसिले में। मुसलमान ताजर थे, उन्होंने अपने इखलाक का मुज़ाहरा किया और यहाँ के मकामी जो हिंदू, बुद्धा, सिखिज़म और दूसरे मज़ाहिब के लोग थे, उनके इखलाक की वजह से लोग इस्लाम की सफ़ों में शामिल हो गए और यह सिलसिला चलता रहा। फिर हम जब नज़र दौड़ाते हैं बरसगीर पाक हिंद की तारीख़ में तो हमको नज़र आता है कि दाता साहब और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ये दूसरे ममालिक से आकर यहाँ आबाद हुए और इन्होंने दीन की तबलीग की, जिसकी वजह से लाखों बल्कि अरब से भी ज़्यादा लोग यहाँ मुसलमान हो गए। आज जब हम इस खित्ते में नज़र दौड़ाते हैं तो ये सारा फैज़ान इन्हीं बुज़ुर्गों का है जो लोगों को अल्लाह का रास्ता बताते और नेकी की तरफ दावत देते अपने अमल से, जिसकी वजह से बहुत से लोग मुसलमान हुए और यह सिलसिला आज तक कायम है। आज इस पूरे खित्ते में जब हम नज़र दौड़ाते हैं तो बहुत सारी यहाँ परेशानियों ने घेरा डाल दिया है। वहाँ बेरोज़गारी, अफलास और कत्ल व गारत, गम, परेशानियाँ, कितने दुख हैं जो इस खित्ते में हमको नज़र आते हैं। लेकिन इस वक्त भी ये औलिया अल्लाह के दरगाहें, मज़ारात अपना फरीज़ा सरे अंजाम दे रहे हैं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं वीडियो में कितनी बड़ी तादाद में लंगर बनाया जा रहा है और तकसीम किया जा रहा है। ये लंगर बनाने वाले और तकसीम करने वाले अल्लाह की रज़ा के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं। ये आस्तान आलिया, गुलहार शरीफ और दीगर जितने भी इस खित्ते में, इंडिया में, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफ़गानिस्तान और दुनिया में यहाँ कहीं भी अल्लाह के वली की दरगाहें हैं, वो ये काम सर अंजाम दे रहे हैं। यहाँ गरीब, अमीर, हर नस्ल का, हर फ़िरके का, हर मज़हब का आकर वो खाना खा सकता है। किसी किस्म की कोई ममामनत या पाबंदी नहीं है। दूसरी तरफ जब हम देखते हैं तो कुछ मुसलमान वो एतराज़ात करते हैं। गो उनके एतराज़ात भी अपनी जगह ठीक हैं, लेकिन हमको दोनों रुख तकने देखने चाहिए तस्वीर के।
اچھائی اور برائی بھی۔ یقیناً ان درگاہوں میں اچھے کام ہوتے ہیں، یہاں توحید اور رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسلامی احکامات سکھائے جاتے ہیں۔ اور جب ہم نظر دوڑاتے ہیں اس خطے میں تو جتنا بھی اسلام یہاں بزرگ لے کر آئے اور وہ درسگاہیں جو اپنا کام سر انجام دے رہی ہیں، جب یہاں سے فارغ التحصیل طالب علم اپنی تعلیم مکمل کر لیتے ہیں تو وہ نہ صرف انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، افغانستان اس پورے خطے میں پھیل جاتے ہیں، بلکہ پوری دنیا میں اسلام کی تبلیغ کا کام سر انجام دیتے ہیں۔ ناظرین، یہ اللہ کا فضل اور اس کی مہربانی کے سوا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اعتراض کرنے والے یہ سارا نقشہ اپنے ذہن میں رکھیں۔ آج امت مسلمہ ریزہ ریزہ ہو گئی ہے۔ عالمی طاقتیں ہم کو کمزور کرنے کے لیے 24 گھنٹے ہمارے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ بھلا ہم ان اختلافات کو اگر کم کر دیں گے، بلا دیں گے، تو یہ ہمارے مذہب کے لیے، ہمارے پاکستان آزاد کشمیر امت مسلمہ کے لیے ہر آنے والا دن ہمارا دن ہوگا۔ ناظرین، آج یہ 2023 اس کا آخری دن ہے اور دنیا جشن منانے کی خوشیاں کر رہی ہے۔ دنیا نے کچھ بنایا ہے کاروبار میں اور دیگر ہر شعبے میں وہ آگے چلے گئے ہیں۔ ہمارے مسلمان بھی جشن منانے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ بھلا ہم نے کیا کیا ہے؟ ہم اگر نظر دوڑائیں تو پوری دنیا میں قتل و غارت ہر روز ہو رہی ہے۔ دنیا ہماری مسلمانوں کی نسل کو ختم کرنے کے در پہ ہے۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے انہوں نے نہ کبھی ایسا تاریخ میں کیا ہے اور نہ آئندہ کر سکیں گے، کیونکہ یہ اللہ کا دین ہے اور اس کی حفاظت بھی اللہ ہی نے اپنے ذمہ لی ہے۔ لیکن بحیثیت انسان، بحیثیت مسلمان، ہم کو بھی اپنی گریبانوں میں جھانکنا ہے کہ ہم خوشیاں کس چیز کی منا رہے ہیں، ہم نے اس پورے سال میں کیا کیا ہے۔ اور فلسطین کی تازہ تازہ حالت ہمارے سامنے ہے۔ اگر یہ میری آواز ان لوگوں تک پہنچ رہی ہے جو آج جشن کی تیاریاں کر رہے ہیں تو اللہ سے معافی مانگیں اور ان بزرگوں کے آستانے میں آ کر ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم آئندہ آنے والی زندگی میں نیک کام کریں گے جس کا اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہمارے لیے پیروی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پہ اللہ تعالیٰ ہم کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اگر میری باتیں آپ کو پسند آئی تو پلیز لائک کر دینا اور نئے سننے والے چینل سبسکرائب کر دینا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔